जी बड़ी पेशरफ्त है ये। अफगानिस्तान पाकिस्तान के दरमियान तुर्की और कतर की सालसी में मुज़ाकरात पर मुश्तरका एलामिया जो जारी किया गया है और तमाम अफ्रीकैन ने जंगबंदी के तसलसल पर इत्तफाक कर लिया है। ये डेवलपमेंट हुई है। मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तांबुल में होगा। तमाम अफ्रीकैन ने मॉनिटरिंग और तोसी की निज़ाम कायम करने पर इत्तफाक किया और ये निज़ाम अमन के तसलसल को यकीनी बनाएगा। मुश्तरका एलामी में ये बात भी सामने आई है, इस निज़ाम के तहत मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने वाले फरीक पर जुर्माना भी आयद किया जाएगा। एलामिया में इस बात पर भी इत्तफाक किया गया है कि इस मुआहदे के तहत खिलाफ वर्जी करने वाले फरीक पर भी जुर्माना आयद किया जाएगा। तमाम अफ्रीका ने जंगबंदी के तसलसल पर इत्तफाक किया है। 6 नवंबर को मुज़ाकरात का अगला दौर अब इस्तांबुल में ही होगा। तमाम अफ्रीका ने मॉनिटरिंग और तोसी की निज़ाम कायम करने पर इत्तफाक कर लिया है और ये निज़ाम अमन के तसलसल को यकीनी बनाएगा। मुश्तरका एलामी में ये कहा गया है और ख़ास बात यह है कि इस निज़ाम के तहत मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने वाले फरीक पर जुर्माना भी आयद किया जाएगा। अफगानिस्तान पाकिस्तान के दरमियान तुर्की और कतर की सालसी में मुज़ाकरात पर मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, जंगबंदी के तसलसल पर इत्तफाक हो गया है, एक खुशाइन डेवलपमेंट हुई है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल ये खुशाइन बात है और जिस तरह हमारे जो दोस्त और ब्रदर ममालिक हैं तुर्की और कतर, उनकी एफर्ट से ये तमाम तर मामला हुआ है और अभी फिल वक्त जो कंटिन्यूएशन है जंगबंदी के हवाले से, सीज फायर के हवाले से, उस पर एग्रीमेंट हुआ है और ये अच्छी खुशाइन बात है। लेकिन इसका अगला जो मरहला है वो आगे अब तय होगा 6 नवंबर को और जाहिर बात है कि ये मीटिंग्स कंटिन्यू होंगी इस्तांबुल। वहीं पे ही तुर्की ने जो मीडिएशन और जो कतर ने मीडिएशन इनिशिएट की और उस हवाले से उनके ये प्रोसेसेस जो मीडिएशन के थे उस हवाले से खुशाइन बात है, अच्छी बात है, हम इसको वेलकम करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो ज़रूरी बात ये है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो रोज़े अव्वल से पाकिस्तान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि दहशत गर्दी पे किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा और दहशत गर्दी अगर अफगान सरजमीन से हो रही है, जिसके शवाहिद, जिसके सबूत और जिसका इररिफ्यूटेबल एविडेंस हमने दिया, जिसको नहीं कर सके डिसोन अफगान साइड, तो जाहिर बात है कि इस तमाम तर मामले के ऊपर अभी एक मॉनिटरिंग और जो एक वेरिफिकेशन का मैकेनिज्म है जिसको एक बाकायदा तरीके से मॉनिटर किया जाएगा, उसको वेरीफाई किया जाएगा और एक इंश्योर किया जाएगा कि अमन को कायम रखते हुए जो है अगर इसमें अफगान साइड से किसी भी किस्म की दरअंदाजी की गई या वायलेशन की गई तो एक पेनल्टी भी इम्पोज होगी और जो भी वायलेशन होगी उनकी तरफ से। और हम बिल्कुल इसका खैर मकदम भी करते हैं और हम शुक्रगुजार हैं अपने दोस्त और ब्रदर ममालिक तुर्की और कतर दोनों का कि जिनकी एफर्ट से जो है इस सीज फायर में ये जंगबंदी के मामले के ऊपर कंटिन्यूएशन आई है और उस तसलसल को कायम रखा गया है और इसको आगे बढ़ाते हुए जो एक जामे एग्रीमेंट है जिसका मौक़िफ़ पाकिस्तान ने रोज़े अव्वल से इख्तियार किया हुआ है कि जब तक सरजमीन आपकी इस्तेमाल हो रही है, जिसके शवाहिद मौजूद हैं, उस पर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है और उस पर किसी किस्म की जो है लचक नहीं दिखाई जा सकती। बिल्कुल अकील मलिक साहब, आपने खुशाइन करार दिया, बिल्कुल खुशाइन बात है और ये कामयाबी कितनी बड़ी है कि इस पेज पर जिससे राह फरार इख्तियार कर रही थी जो अफगान तालिबान हैं, इस पेज पर, इस नहज पर उनको लाना कि अब इस पर जो मुश्तरका एलामिया जारी किया गया है सीज फायर में 6 नवंबर तक की जो है तोसी कर दी गई है। लेकिन बिल्कुल पाकिस्तान रोज़े अव्वल से हक बजानिब था और पाकिस्तान के पास सबूत मौजूद थे, पाकिस्तान के पास एविडेंस मौजूद था, जो एविडेंस हमने इवन के ये इंटरलॉकेटर्स जो हमारे दोस्त ब्रदर ममालिक हैं तुर्की और कतर, जब दोहा में भी प्रोसेस हुआ और इस्तांबुल में भी हुआ और इस्तांबुल में तो बहुत एक प्रोलॉन्ग प्रोसेस चला और उसमें जब मामला जो है वो आगे नहीं बढ़ रहा था तो पाकिस्तान की जो नेगोशिएटिंग टीम थी या मीडिएटिंग टीम थी वो वापसी की तरफ रवाना थी। तो ये अफगान तालिबान रजीम की तरफ से या अफगान पार्टी की तरफ से जो उनके मीडिएशन की साइड थी, जो उनकी सालसी टीम थी, तो उन्होंने फिर रिक्वेस्ट किया और एट द रिक्वेस्ट ऑफ तुर्की और हमारे जो ब्रदर और दोस्त ममालिक हैं तुर्की और कतर दोनों, उन्होंने फिर कहा कि एक इसको मौका और देना चाहिए। तो फिर हमने बिल्कुल उसको एक और मौका दिया और ये खुशाइन बात है। तो हम इसको वेलकम करते हैं कि जंगबंदी जो है, सीज फायर जो है, उसकी कंटिन्यूएशन होगी, उसको आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन उसके साथ इन द मीन टाइम अगर अफगानिस्तान और अफगान सॉइल की तरफ से किसी भी किस्म की वायलेशन होती है
تو اس کے اوپر ہم واضح طور پہ ایک پینلٹی بھی ہوگی اور اس کے اوپر مانیٹرنگ اور ویریفیکیشن بھی ہوگی۔ اچھا عقیل ملک صاحب، یہ کہیے گا کہ امن کو پاکستان نے ایک اور موقع دیا ہے، کیا وہ تمام مطالبات مانے گئے ہیں جو پاکستان کی جانب سے وہاں رکھے گئے تھے افغان طالبان کے سامنے؟ کیونکہ ابھی تک وہ ویسے تو اتفاق کر رہے تھے زبانی کلامی، لیکن ریٹن میں کچھ دینے کو تیار نہیں تھے۔ نہیں دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جو سٹیٹمنٹ ابھی سامنے آئی ہے، منظر عام پہ آئی ہے، ظاہری بات ہے کہ ایک ذمہ دار سٹیٹمنٹ ہے، اور ہمارے برادر دوست ممالک ترکی کی طرف سے، جہاں پہ کیونکہ استنبول میں یہ میڈیشن پروسیڈنگز ہو رہی تھیں، ثالثی پروسیس جو ہے وہ جاری تھا، تو ظاہری بات ہے کہ یہ ان اٹ سیلف جو ہے ایک منہ بولتا ثبوت ہے کہ پاکستان حق بجانب تھا، اور پاکستان کے موقف کی تائید ہوئی ہے، اور پاکستان کے موقف کو جو ہے وہ بالکل منوہن تسلیم کیا گیا ہے، کیونکہ پاکستان نے ایسے ارریفیوٹیبل ایویڈنس پروڈیوس کیے وہاں پہ، اور ایک ایسا انڈینائبل جو مواد تھا جو ہم نے ان کے سامنے پیش کیا، تو ظاہری بات ہے پہلے تو وہ راہ فرار اختیار کرتے رہے، لیکن البتہ میں سمجھتا ہوں اچھی خوشائن بات ہے، اور اس پہ ایگری کیا، اور انہوں نے مانا پاکستان کے موقف کو، اور اس پاکستان کے موقف کی تائید ہوئی ہے۔ بالکل عقیل ملک صاحب، راہ فرار جو اختیار کر رہے تھے، اب واپس جو انہوں نے یو ٹرن لیا، اس میں آپ سمجھتے ہیں جو کہ فیلڈ مارشل نے بھی واضح جو کلیئر جو ہے ایک میسیج دیا آج کہ بالکل جو ہے چن چن کا جو ہے مقابلہ کیا جائے گا، مارا جائے گا، اور وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی کہا تھا کہ تورا بورا کی جو ہے وہ یاد، جو تاریخ یاد دہرائی جا سکتی ہے، وہ یاد کروا دیا جائے گا، تو ان بیانات کا بھی اثر ہے جس نے مجبور کر دیا یو ٹرن لینے پر افغان طالبان کو؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان رژیم کو یہ بخوبی ان کو سمجھ ہے کہ پاکستان الحمدللہ جو ہے وہ بالکل باقاعدہ طور پہ پاکستان کا جو سٹیچر ہے، پاکستان کی جو ایک کمیٹی آف نیشنز میں اب جو الحمدللہ پوزیشن ہے اس تمام تر معاملے کے اوپر، اور جو کمیٹی آف نیشنز کے حوالے سے یا ڈپلومیسی ان دا ورلڈ آف ڈپلومیسی آپ اگر دیکھیں جو پوزیشننگ اب ہے، تو ظاہری بات ہے کہ ہم ایک ریالٹی چیک ہم نے دیا ہے، ایک ریالٹی چیک دیا گیا ہے پاکستان کی جانب سے افغانستان کو، جس کے بعد حالات کچھ بہتر ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ بیرسٹر عقیل ملک، وزیر مملکت برائے قانون، ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ 6 نومبر 2025 کو استنبول میں ہونے والے اعلیٰ سطحی اجلاس میں کچھ طے کیا جائے گا۔ بیرسٹر دانیال چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ دانیال صاحب، کہیے گا کہ اب جو اعلیٰ سطحی اجلاس 6 نومبر کو ہونے جا رہا ہے، اس سے ہم کیا امیدیں لگا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلے تو بڑا امپورٹنٹ چیز ہے جو سمجھنے کی، وہ ہے کہ ہمارے 4 سیشنز ہوئے، 18 گھنٹے لگ بھگ ہم ایک دن بیٹھے، 11 گھنٹے، پھر 19 گھنٹے۔ کل ہماری جو مذاکرات تھی 3 بجے ہم شروع ہوئے، اینڈ اٹ وینٹ آن فار گڈ 11 آورز اگین۔ دیکھیں، ہم نے تینوں دن جو ہیں ہم نے مذاکرات کیے، بات کی، اور جب بالکل اختتام کے پاس پہنچے تو جب چیزیں وائنڈ اپ کرنے کے لیے، ختم کرنے کی طرف لے کے گئے، تو اگلے دن پھر ہمیں صفر سے شروع کرنا پڑا۔ وہ اس لیے کیونکہ اپنی جو انسٹرکشنز لے رہے تھے، جو ٹیم لے رہی تھی، وہ قندھار اور کابل سے جب لے رہے تھے تو ان کے پیچھے ہینڈلرز انڈیا میں جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ نہیں چاہتے تھے کہ چیزیں، مذاکرات اور چیزیں آگے بڑھ سکیں۔ لیکن جتنے بھی ثالثی جو کردار ادا کر رہے ہیں، جس طرح ٹرکی ہے، تو ہم نے ایک چیز بڑی کلیئر کی ہے اور کلیئرٹی کے ساتھ لے کے آئے ہیں کہ کراس بارڈر ٹیررزم کو الاؤ نہیں کیا جائے گا۔